अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसराइल अब मुकम्मल तौर पर वेस्ट बैंक के इलाकों को इसराइल में शामिल करने की प्लानिंग कर रहा है और ये बहुत ही बड़ी खबर है। और अगर ऐसा करने में इसराइल कामयाब हो जाता है तो पूरी दुनिया के लिए और ख़ास तौर पर 57 से ज़्यादा मुस्लिम देशों के लिए, मुसलमानों के लिए डूब मरने का मकाम है कि लगातार फ़लस्तीन पर इसराइल का कब्ज़ा बढ़ता जा रहा है, फ़लस्तीन इसराइल में तब्दील होता जा रहा है। और ये मुस्लिम ममालिक चुपचाप बैठे हैं, खामोश तमाशाई बैठे हुए हैं या सिर्फ मीटिंग कर रहे हैं, कोई भी अमली कदम नहीं उठा रहे हैं। क्योंकि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के सदर मंतखब हो जाने के बाद इसराइल के हवाले से खबर सामने आ रही है कि इसराइल अब ये चाहता है कि ट्रंप की हिमायत से, ट्रंप की कोशिशों से वेस्ट बैंक को मुकम्मल तौर पर इसराइल में शामिल कर लें। आप इसराइल और फ़लस्तीन की तारीख़ को जानते हैं कि 1948 से पहले इसराइल नाम का कोई भी देश दुनिया के नक्शे पर मौजूद नहीं था। 1948 से पहले ही, या कह लीजिए दूसरी आलमी जंग के बाद, जब फ़लस्तीन पर बरतानिया ने, ब्रिटिश एम्पायर ने अपना कब्ज़ा जमा लिया तो यहूदियों ने फ़लस्तीन के इलाके में आकर बसना शुरू कर दिया। इन्होंने अपनी मलेशिया बना ली, आर्मी बना ली और 1948 में इन लोगों ने बाज़ाब्ता तौर पर फ़लस्तीन पर एक मुल्क बनाने का ऐलान कर दिया, कब्ज़ा कर लिया, उसका नाम इसराइल रखा। यूनाइटेड नेशन ने फौरी तौर पर उसको मंजूर कर लिया, अमेरिका ने मंजूर कर लिया, दुनिया के कई और देशों ने मंजूर कर लिया। लेकिन उस वक्त जिन इलाकों पर इसराइल ने कब्ज़ा किया था वो 50 से 54% का इलाका था। बकिया का जो इलाका था वो फ़लस्तीन का हिस्सा था, फ़लस्तीनियों के पास था। एक तरह से आधा फ़लस्तीन बांट कर यहूदियों को यूनाइटेड नेशन ने, अमेरिका ने, ब्रिटिश एम्पायर ने दे दिया। लेकिन उसी वक्त एक जंग छिड़ी और 1948 की जंग में अस्कलान जैसे इलाकों पर भी इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया। 1954 में कुछ इलाकों पर कब्ज़ा कर लिया। उसके बाद 1967 में 6 रोज़ा अरब इसराइल जंग होती है और उस जंग में फ़लस्तीन का जो बचा खुचा इलाका था उस पर भी इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया और उसमें वेस्ट बैंक का इलाका है, रामल्ला का इलाका है, इन इलाकों पर भी इसराइल ने अपना कब्ज़ा जमा लिया। गज़ा पट्टी पर भी कब्ज़ा करने की कोशिश की, लेकिन जब वहाँ इसराइल कामयाब नहीं हो सका तो गज़ा पट्टी को ओपन जेल में उस वक्त इसराइल ने तब्दील करने का फ़ैसला किया। वेस्ट बैंक पर इसराइल का कब्ज़ा रहा और अब इसराइल ये चाहता है कि वो मुकम्मल तौर पर वेस्ट बैंक को इसराइल का हिस्सा बना ले। जिस तरह तिल अबीब, अस्कलान और इस तरह के जो दूसरे इलाके हैं मुकम्मल तौर पर इसराइल है, वो अब वेस्ट बैंक और रामल्ला को भी मुकम्मल तौर पर इसराइल बनाना चाहता है। अगर ऐसा हो जाता है तो फ़लस्तीन का जो 15 से 20% बचा खुचा इलाका है जहां फ़लस्तीनी रहते हैं वो भी इसराइल में शामिल हो जाएगा और फिर आज़ाद फ़लस्तीन का कोई भी इलाका नहीं बच पाएगा। ये इसराइल की नई साजिश है, नई प्लानिंग है। और इसराइल के वज़ीर ख़ारजा और दूसरे ज़िम्मेदारों के हवाले से ख़बर सामने आई है कि इन लोगों ने बाज़ाब्ता अपना एक खुफिया इजलास बुलाया है और उस इजलास में इन लोगों ने फ़ैसला किया है कि जनवरी के महीने में जब ट्रंप अपनी सदारत का हलफ ले लेंगे, उनके हाथ में पूरा इक़्तिदार आ जाएगा, तो इसराइल की या इसराइल के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर बिन्यामिन नेतन्याहू की पहली कोशिश यही होगी कि वो ट्रंप की मदद से वेस्ट बैंक और रामल्ला के इलाकों को मुकम्मल तौर पर इसराइल में शामिल कर ले। पूरा का पूरा इलाका भी इसराइल बन जाए और यहाँ जितने मुसलमान रहते हैं, फ़लस्तीनी रहते हैं, उन सब को यहाँ से बाहर निकाल दिया जाए। ये इज़राइल की प्लानिंग है। ट्रंप को इज़राइल का ज़्यादा करीबी माना जाता है जो बाइडन के मुकाबले में, कमला हैरिस के मुकाबले में। पिछले दिनों यानी 2016 से 2020 तक जब ट्रंप अमेरिका के सदर थे तो उन्होंने इज़राइल को फ़ायदा पहुंचाने और फ़लस्तीनी कॉज़ के ख़िलाफ़ जो सबसे बड़ा कदम उठाया था वो ये कि उन्होंने अमेरिका के सफारतखाना को, अमेरिका की एम्बेसी को तिल अबीब से यरूशलेम मुंतकिल करने का काम किया था, जिसकी मुस्लिम दुनिया ने पुरज़ोर मुखालफत की थी। लेकिन ट्रंप ने किया जो इसराइल का एक दीरीना मुतालबा था, क्योंकि यूनाइटेड नेशन ने और आलमी ताकतों ने यरूशलेम को एक बैनुल अक़वामी शहर करार दिया था और उस पर न तो फ़लस्तीन का कब्ज़ा माना गया, न इसराइल का कब्ज़ा माना गया, क्योंकि वहाँ मस्जिद अक़सा है, ईसाइयों का भी वहाँ मुक़द्दस गिरजाघर है और यहूदियों के लिए भी वो जगह अहम मानी जाती है। दीवार गिरिया को यहूदी हैकल सुलेमानी का बाक़ियात समझते हैं। ये यहूदियों का अपना एक दावा है, हालांकि सच्चाई ये है कि वो हैकल सुलेमानी के बाक़ियात में से नहीं है। हैकल सुलेमानी का पूरा हिस्सा नेस्तो नाबूद हो चुका है और ये
مسجد اقصی کی ہی ایک دیوار ہے، ہیکل سلیمانی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا اپنا دعویٰ ہے۔ بہرحال یہودی، مسلمان اور عیسائی تینوں کے لیے یروشلم ایک مقدس شہر ہے، یہی فیصلہ ہوا تھا، تینوں کے لیے اہم ہے۔ اب ڈونالڈ ٹرمپ نے پچھلی مرتبہ امریکی ایمبیسی کو تل ابیب سے یروشلم منتقل کر دیا تھا، اور اب ٹرمپ کے صدر منتخب ہو جانے کے بعد اسرائیل کا پرائم منسٹر بنیامین نتن یاہو یہ چاہتا ہے کہ وہ ویسٹ بینک اور رام اللہ کے علاقوں کو بھی مکمل طور پر اسرائیل میں شامل کر دے۔ ابھی ویسٹ بینک اور رام اللہ کے علاقوں کی جو سٹیٹس ہے وہ یہ ہے کہ ان علاقوں پر اسرائیل کا قبضہ ہے، لیکن عالمی دنیا اس کو اللیگل قبضہ مانتی ہے۔ اسرائیل کے کنٹرول کو یہاں صحیح نہیں مانا جا رہا ہے، یونائٹڈ نیشن بھی اس کو تسلیم نہیں کرتا، امریکہ بھی اس کو تسلیم نہیں کرتا، اور یہی وجہ ہے کہ جب بھی سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان سفارتی رشتہ بحال کرنے کی بات چیت سامنے آتی ہے تو سعودی عرب کی اور دنیا کے کئی مسلم دیشوں کی پہلی شرط یہی ہوتی ہے کہ 1967 کی سرحدوں کے مطابق اسرائیل ویسٹ بینک اور رام اللہ کے علاقوں سے اپنا کنٹرول ہٹا لے، قبضہ ختم کر لے اور فلسطین کو ایک آزاد ریاست کا درجہ دیا جائے۔ ان علاقوں میں اسرائیل کی آرمی ہوتی ہے اور اسرائیلی آرمی فلسطینیوں سے ان علاقوں کو خالی کراتی ہے، یہودیوں کے ہاں بسانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن عالمی دنیا نے، یونائٹڈ نیشن نے ویسٹ بینک اور رام اللہ کے علاقوں پر اسرائیل کا قبضہ ابھی تک تسلیم نہیں کیا ہے، اللیگل قبضہ ہے۔ اب اگر ٹرمپ کی حمایت مل جاتی ہے اسرائیل کو تو ٹرمپ کی حمایت سے یونائٹڈ نیشن کی بھی حمایت مل جائے گی اسرائیل کو، اور پھر ویسٹ بینک کا علاقہ اسرائیل میں شامل ہو جائے گا اور یہ عالمی طور پر تسلیم شدہ ہو جائے گا، کیونکہ یونائٹڈ نیشن وہی فیصلہ کرتا ہے جو امریکہ چاہتا ہے۔ تو اگر ٹرمپ نے چاہ لیا، امریکہ نے فیصلہ کر لیا تو یونائٹڈ نیشن بھی اس ریزولوشن کو منظور کر لے گا، اور اس طرح ویسٹ بینک اور رام اللہ کا علاقہ بھی اسرائیل کے قبضے میں چلا جائے گا، جس طرح 1948 میں اسقلان کا پورا علاقہ اسرائیل کے قبضے میں چلا گیا اور یونائٹڈ نیشن نے بھی اس ریزولوشن کو تسلیم کر لیا تھا۔ ٹائمز آف اسرائیل نے جو خبر شائع کی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ ٹرمپ کے کئی اہم ذمہ داروں نے، ان کے کئی قریبی لوگوں نے بنیامین نتن یاہو کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اگر اسرائیل کچھ ایسا چاہ رہا ہے کہ ویسٹ بینک اور رام اللہ کا علاقہ مستقل طور پر اسرائیل کا حصہ بن جائے تو ٹرمپ اسرائیل کی حمایت کر سکتا ہے۔ دوسری طرف کچھ لوگوں نے امریکہ کی انتظامیہ سے اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو کو دھمکی بھی دی ہے اور صاف لفظوں میں کہا کہ بنیامین نتن یاہو کو ایسی کوئی بھی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کوشش اچھی نہیں ہوگی۔ اب مسلم ممالک کا رد عمل کیا ہوگا، ان کا اقدام کیا ہوگا، یہ دیکھنے والا ہوگا، کیونکہ یہ جو بات چیت چل رہی بہت اہم ہے۔ دوسری طرف اسرائیل کے بیان بھی سامنے آئے، اسرائیل کا کہنا ہے کہ اگر فلسطین کو ایک آزاد ریاست کا درجہ دیا جاتا ہے تو فلسطین کو آزاد ریاست کا درجہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ حماس کو مضبوط کرنا، حماس کو زندہ کرنا، کیونکہ فلسطین پر حماس کی حکومت ہوگی اور ہم حماس کو دیکھنا نہیں چاہتے، حماس کا وجود نہیں رہنا چاہیے، حماس پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ یہ اسرائیل کا اپنا نیریٹو ہے اور اسرائیل سیدھے سے فلسطین کے وجود کے ہی خلاف ہے، اور ادھر ایک بڑی مانگ اب اسرائیل کی طرف سے ہو رہی ہے، اسرائیل کی ایک نئی پلاننگ ہو رہی ہے۔ ٹرمپ نے اگر اس طرح اسرائیل کا ساتھ دے دیا تو مسلم دنیا کو ایک اور بڑا دھچکا لگے گا، فلسطینی کوز کو اور فلسطین کی آزادی کی تحریک چلانے والوں کو ایک بڑے نقصان کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ فلسطین کی جو لیڈرشپ ہے، فلسطین کی جو قیادت ہے، وہ اس چیلنج کا کس طرح سامنا کرتی ہے۔ کیا کچھ اگلے دنوں میں ہو سکتا ہے؟ جنوری میں ٹرمپ حلف لیں گے اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو بھی حلف برداری پروگرام میں شرکت کرنے والے ہیں، اس کے بعد ہی اسرائیل کا پورا منصوبہ سامنے آئے گا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت اور ملت ٹائمز کو دیکھتے رہیے۔ ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے۔ یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے۔ آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں، صرف 100 روپے سے مدد کریں۔ ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔